बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, गुजारिश ये है कि मुझे तो इकनॉमिक्स का बिल्कुल कुछ पता नहीं है, आपका भी हाल वैसे ऐसा ही है, लेकिन मेरा ज़्यादा बुरा है। अच्छा, लेकिन अब जितना थोड़ा बहुत हम समझते हैं उसमें लग ये रहा है भाई साहब कि IMF के पास जाना ही पड़ेगा। अच्छा, अब हम लोगों को तो इसकी समझ नहीं है। जेन्युइनली पूरे खुलूस और दयानतदारी के साथ आज के प्रोग्राम में हम ये कोशिश करते हैं ये जानने की कि भी IMF के पास क्यों जाना पड़ रहा है, क्या ये जाना के अलावा को गुंजाइश थी, है, अगर है तो किस तरह चलें, ठीक है ना। मैं कम अज़ कम बिल्कुल, क्योंकि एक बात इससे पहले कि आप बात करें मैं ज़रूर करना चाहूँगा कि हमारे दोस्त खालिद साहब वो कहते रहते हैं क्रोक्रेसी, फिर अकबर जैदी साहब इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत रिस्पेक्टेबल, उन्होंने परसों तरसों एक आर्टिकल लिखा था कि ये एंकर पर्सन बैठ जाते हैं हर चीज़ पे अकले कुल बन के और पता नहीं क्या बातें करते रहते हैं। कम अज़ कम मेरा ख्याल है कि मेरे और तुम्हारी हम गुफ्तगू तो और बहुत करते हैं, हमने कभी एक्सपर्ट होने का दावा नहीं किया है। बिल्कुल सही बात। और आज के इस प्रोग्राम में भाईजान मैं ये कोशिश करूँगा कि जानने की कोशिश करूँ, समझे, हम खुद भी समझें और अपने नाज़रीन को भी दिखाएं। अच्छा, मैं IMF का जो थोड़ा बहुत मेरे नज़दीक है ना, एक कंसेप्ट है, मेरे पास कोई इल्म नहीं है, लेकिन मैं ये समझता कि जब आप IMF के पास जाते हो ना तो फिर वो आपको कर्जा तो दे देते हैं, लेकिन साथ साथ मॉनिटरिंग जो है ना, पूरी आपकी मॉनिटरिंग ले लेते हैं। फिर आपको बजट बनाने के ऊपर आपको डिक्टेट करते हैं, आपको कहते हैं कि यूटिलिटीज़ की जो चीज़ें हैं इसके ऊपर आप टैक्सेस बनाएं, फिर आपको वो कहते हैं कि हर चीज़ के ऊपर टैक्स लगाएं, डेवलपमेंट पे खर्च ना करें, अपने अखराजात कम करें, ये तो अच्छी बात है, लेकिन आपको कहते हैं कि जैसे उन अपना तबकात पे भी टैक्स लगाएं जो कि ऑलरेडी बिल्कुल मरे पड़े हैं इस मुल्क में। मतलब आप देखें मिडिल क्लास टोटल कोलैप्स हो गया है इस महंगाई में। तो वो जो शराइत हैं हमारी हुकूमत, क्योंकि मुत्तहिद हुकूमत है, और वो जब भी आप उसको IMF डिक्टेट करेगा तो वो कम से कम रेजिस्ट करेंगे कि नहीं भाई इसमें एक और वाकया मुश्ताक जो मेरे लिए कंसर्न की बात है, बार बार आपसे अर्ज करता रहता हूँ और मुझे ये समझ में नहीं आती। अमेरिका, यूरोप वगैरह ये जितने मुल्क हैं वैसे जमहूरियत के दावे करते रहते हैं, ठीक है, लेकिन अजीब इत्तेफाक है, हसीन इत्तेफाक है कि जब भी हमारे मुल्क में मिलिट्री डिक्टेटरशिप होती है तो उनके 10 साल हों या 11 साल हों या 8 साल हों तो उस वक्त कोई शिकंजे विकंजे जो है ना इतने तकड़े नहीं होते। बीच में वो मुशर्रफ साहब करने तो बड़ा सीधा साधा, उनको एक टेलीफोन कॉल आई, उन्होंने कहा जी हमारी फ़ौज हाजिर है आपकी लड़ाई लड़ने के लिए और आप मुझे वर्दी समेत पाकिस्तान का सदर मान लें, बाकी पूरी दुनिया में जमहूरियत के ढोल बजाएं, ज़रा पाकिस्तान की जब बारी आए तो निगाह दूसरी तरफ कर लीजिएगा। ज़ियाउल हक साहब 11 साल तक यहाँ कोड़े भी मारते रहे, सब कुछ करते रहे, जब वो फौत हुए तो ह्यूमन राइट्स की, जब वो फौत हुए तो IMF के पास जब केयर टेकर गवर्नमेंट में डॉक्टर महबूबुल हक थे वजीर ख़जाना, उन्होंने साइन किए, पता चला हमारी इकॉनमी का बेड़ा गर्क, मच बिफोर एन इलेक्टेड गवर्नमेंट को कम हमने IMF का जो है वो अडॉप्ट कर लिया था। मोइन कुरैशी साहब ने भी किया, फिर हाँ तो डालते गए हमारे गलों में। अब ये कि इधर से हुकूमत आई है, लेकिन हम ये कह सकते हैं एक हवाले से कि इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर में आलमी सतह पर इकोनॉमी का हाल कोई इतना अच्छा नहीं। अच्छा, यहाँ पर पाकिस्तान का इसलिए बुरा है, देखें जब हमारी इलेक्टेड गवर्नमेंट आई हमने वोट दिए उनको, हमने कहा आप आए, और जहाँ पे वज़ीर आज़म गिलानी साहब बने, सदर आसिफ ज़रदारी साहब बने, खुश आमदीद, अल्लाह ताला ने बड़े अरसे के बाद हमने ढोल बजाए और 9-10 सालों के बाद अब हमारी हुकूमत को चाहिए क्या था? चाहिए ये था कि वो जाते अमेरिका के पास, UK के पास, जो इत्तेहादी हैं ये दहशतगर्दी की, कि देखें इससे पहले जो टर्म एंड कंडीशन थी वो आपके सामने थी, वो एक डिक्टेटर के साथ थी, हम रीनेगोशिएट करते हैं। वो डेमोक्रेसी डिविडेंड की जो बात की थी, डेमोक्रेसी डिविडेंड उन्हें कहते थे जनाब, आप कहा करते थे कि हम जमहूरियत को नवाजेंगे तो देना। अभी अभी वो जाते हुए कहते हैं आपका सारा काम कर रहे हैं, लेकिन दुनिया में ये कहीं नहीं हुआ कि जो बंदा किसी की जंग लड़ रहा हो या आप मुझे मजदूरी पे लगा लें तो मैं तो बदहाल होकर आपका काम करूं, ये तो हो नहीं सकता। आप यहाँ पे अब देखें डॉलर अपना तेल की कीमत फी बैरल 59 तक आ गई है। अब यकीनन ये भी एक स्पेस मिलेगा, हम अभी गवर्नमेंट अभी नहीं कर रही, उसकी शायद अपनी मजबूरी हो, लेकिन आखिर आज नहीं तो कल, आज भी शौकत तरीन साहब ने कहा कि नहीं तेल पेट्रोलियम की कीमतें जो है निर्ख जल्द कम कर दिए जाएंगे, ये भी एक खुशखबरी होगी। आपको थोड़ा सा स्पेस मिल रहा है ना। उसके अलावा तो अगर ये आप थोड़ा अमेरिकन को टाइट करें, उसको कहें अच्छा जी मेरे बंदे मर रहे हैं,
آپریشن ہم کر رہے ہیں, آپریشن کاسٹ جنگ کی تو آپ برداشت کر رہے ہیں, لیکن یہ 18 کروڑ اب بات یہ ہے کہ لوگوں جیسا کے, ہم نے پہلے کہا تھا کہ نہ میں ماہر اقتصادیات ہوں نہ تم ہو. ندیم الحق صاحب ہمارے ساتھ ہیں, پائٹ کے چیئرمین بھی رہے ہیں, بہت ہمارے ریناؤنڈ اکانومسٹ ہیں. جی السلام علیکم ندیم صاحب. وعلیکم السلام جی, نائس ٹو بی آن یور شو. جی تھینک یو ویری مچ, ویلکم ٹو یو. ندیم صاحب, ایک بڑی سیدھی سادی جٹ کی عام آدمی کے لیے یہ سمجھائیں, کیا ہمارے پاس IMF کے پاس جانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے؟ اب میرا خیال جی اس وقت تو کوئی چارہ نہیں ہے, یعنی وی ہیو ٹو گو. جبکہ آپ کی کرنسی انڈر پریشر آ جائے, جبکہ آپ کے پاس ریزروز ختم ہو جائیں, جبکہ آپ کا فسکل ڈیفیسٹ بڑھ جائے, تو یہ تو بڑی سیریس سچویشن ہوتی ہے. اس کے اندر اور کوئی چارہ نہیں ہوتا, اور میرے خیال ہے اس میں دیر کرنی بھی نہیں چاہیے. اس میں دیر کرنی نہیں چاہیے. اچھا تو ندیم صاحب یہ بات بتائیے کہ جیسے مشتاق بھی کہہ رہے تھے اور میرا بھی ایز این اکنامک الٹریٹ جو انسٹنکٹیو بات بنتی ہے کہ جب آپ IMF کے پاس جائیں گے تو پھر آپ کی تو اکانومی کو تقریباً مائکرو مینج بھی وہ کریں گے, وہ ہمیں ٹرمز ڈکٹیٹ کریں گے. تو وہ کیا ایک پولیٹیکل گورنمنٹ جس نے بہت وعدے وعید کیے ہوتے ہیں اور پھر الیکشنز میں جانا ہوتا ہے, اس کو افورڈ کر سکتی ہے؟ لیکن جی کوئی ضروری نہیں کہ IMF ہر چیز ڈکٹیٹ کرے. اگر آپ اپنے آپ ایک معقول سیٹ آف پالیسیز ان کو پیش کریں تو وہ کوئی جاہل اور مطلب ذات ٹائپ لوگ نہیں ہیں. وہ یہ نہیں چاہتے کہ ہمیں ہر ملک کو پسماندہ کیا جائے. ان کا بھی مینڈیٹ یہ ہوتا ہے ملکوں کو ہیلپ کرنا. جو یہ ریت ایک چل چکی ہے کہ IMF بہت زیادتی کرتی ہے, وہ اس وجہ سے کہ بہت سارے ملک جو صحیح پالیسیز ہیں وہ اڈاپٹ کرنا ہی نہیں چاہتے اور وہ IMF کے نام پہ ڈال دیتے ہیں, یعنی ان کے اوپر بلیم پاس کر دیتے ہیں. ان کے اوپر بلیم پاس کر. دیکھیں جی بڑی سمپل سی بات ہے, اپنی اکانومی بلڈ کرنا آپ کا اپنا, ہمارا اپنا, ہمارے ملک کا اپنا کام ہے. آپ کو اپنا گھر سنوارنا آپ نے سنوارنا ہے, میں نے آپ کا گھر نہیں آ کے سنوارنا. درست, صحیح ہے. اچھا تو آپ یہ بتائیے کہ شارٹ ٹرم تو چلیں چونکہ ایمرجنسی صورتحال ہے, لیکن لانگ ٹرم میں ایز این اکانومسٹ بالکل ڈسپیشنیٹلی اسپیکنگ آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ یہ جو منتخب حکومت اور ان کی جو ٹیم بنی ہے یہ اکنامک پالیسیز کے لیے, وہ کو لانگ ٹرم کے اندر کچھ بہتری کی طرف یا ڈیفرنٹ پالیسیز کی طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں جی کسی ایک ٹیم کو اتنی جلدی کچھ نہیں کہا جا سکتا. شوکت ترین زنائی از اے ویری گڈ گائے, ویری کمپٹنٹ مین, بڑی اچھی بینکنگ ریکارڈ ہے وغیرہ, تو اس کو میں فالٹ تو نہیں کر سکتا. باقی گورنمنٹ بھی جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی ہے وہ ماشاءاللہ ڈکٹیٹرشپ سے تو ہمیشہ بہتر ہی ہوتی ہے. تو چاہے جو بھی کچھ ہے پولیٹیکل گورنمنٹ کے فیور میں تو ہیں ہی. اور ویسے بھی دیکھا جائے تو ابھی تک تو ہسٹو والی گورنمنٹ نے کوئی ایسی بات نہیں کی. پر آئی ڈونٹ تھنک کہ گورنمنٹ کا پرابلم ہے اتنا سخت. جتنا پرابلم ہے وہ یہ کہ ہم ایز اے نیشن اپنی عادات کو بدلنا ہی نہیں چاہتے, ہم اپنا ریفارم چاہتے ہی نہیں. اچھا, اور یہ آپ کو میں اس میں یہ بتاؤں, فار ایگزامپل یہ سوچیں کہ 1980s میں یہی چیز تھی. تو وار تھی افغانستان میں, ہمیں پیسہ بہت مل رہا تھا, غلام اسحاق والا اس وقت پاور میں تھے, انہوں نے ایک ریفارم نہیں کیا, انہوں نے سب چیزیں ویسے ہی ہولڈ کر کے رکھی. درست سیم چیز ہر گورنمنٹ کے ساتھ اگر آپ دیکھیں ابھی تک ہمارے کولونیل سٹرکچر سب موجود ہیں. اچھا ندیم صاحب, اگر آپ برا نہ مانیں, وی ہیو اے کالر فرام امریکہ, تو آپ لائن ہولڈ کریں. میں بھی ہی آسک بھی کویسچن اور سے سم تھنگ کہ آپ اس کو ایڈریس کر سکیں مجھ سے بہتر. جی السلام علیکم جی, امریکہ سے کالر. ہلو السلام علیکم. ہلو نصر صاحب السلام علیکم. مشتاق وعلیکم السلام. مشتاق صاحب بات یہ ہے کہ پاکستان کو IMF اور اس کا مسئلہ نہیں ہے جی. پاکستان کو مسئلہ ہے ود ان دا کنٹری. جی میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, اگر زرداری صاحب, نواز شریف صاحب اور یہ سارے سیاستدان اگر یہ اپنی قوم کو اعتماد میں لیں اور ان کے ساتھ سچ بات کریں, میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں, خدا کی قسم, اس قوم کے اندر اتنا پوٹینشیل ہے کہ یہ اپنے گھر سے پیدا کر دیں گے چیزیں. جی آپ کا بہت بہت شکریہ. وہی یہ بات. اچھا ندیم صاحب, یہ بات ہمارے پروگرام میں بہت ریپیٹڈلی آ رہی ہے جی. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے جو بڑے بڑے نام ہیں سیاستدانوں کے, اگر وہی پیسہ لے آئے تو ہو سکتا ہے. نہیں, اس کے علاوہ